बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और नया जाविया, नया प्रोग्राम। इससे पहले कि आज हम बात करें, सिर्फ दो छोटी छोटी गुजारिशात हैं। वो सारे अहबाब जो दुनिया भर में हैं, पाकिस्तान में ख़ास तौर पे, तीन काम करना थोड़ा बंद कर दीजिए। एक तो जो आप फूल भेजते हैं, कहीं से उठाया या कहीं आपसे आया वो आगे भेज दिया, अस्सलामु अलैकुम लिखा हुआ, और तीसरा जुमा मुबारक। बराहे करम आपके इन अजाफी पैगामात की वजह से बहुत सारे लोगों के जो असल मैसेजेस होते हैं, जिनका उनको जवाब दिया जाना चाहिए फौरी तौर पे, वो दब जाते हैं। मैं वैसे दिल की बात बताऊँ, मुझे भी इन फूलों में और जुमा मुबारक के इन पैगामात में कोई इंटरेस्ट नहीं है। या तो ये जुमा पहली दफ़ा आया हो, ये जुमा सदियों से है और मुबारक हमेशा रहा है। अभी कुछ अरसे से ऐसा अजीबोगरीब जो रिवाज चल पड़ा है, बिना किसी वजह के और बिना किसी दलील के, कि हर कोई एक रस्म के तौर पे, और कुछ अरसे बाद मुझे लगता है कहीं अगर ये चलती रही तो वाजिब ही ना हो जाए कि अगर कोई ना कहेगा तो उसके ऊपर शक किया जाने लगेगा। कातिल हज़रात, ये तीन मैसेजेस हैं। इसके बाद हम, एक तो राणा शाहिद साहब हैं या राणा शाहिद हैं, दोनों में फ़र्क है। अगर राणा शाहिद हैं तो मर्द हैं, अगर राणा शाहिद हैं रे एन नूनसना तो फिर ज़ाहिर खातून हैं। सिंध की गवर्नर भी रही हैं, लियाकत अली ख़ान साहब की अहलिया, उनका नाम भी राणा लियाकत अली ख़ान था। उन्होंने देखा, प्लीज़ अगली वीडियो में मेरा तذکرہ ज़रूर कीजिएगा, अल्लाह आपको जन्नतुल फिरदौस के सेंटर में जगह अता फरमाए। राणा साहब या साहिबा, बहुत शुक्रिया इस दुआ का। दुआ तो बहुत अच्छी है, पर इतनी जल्दी आप मुझे फौत कराने के चक्कर में क्यों हैं? अभी कोई अच्छी ज़िंदगी की भी दुआ दें। अल्लाह ने ये भी दुआ सिखाई है कि ज़िंदगी भी बहुत अच्छी हो और आखिरत भी बहुत अच्छी हो। अब मुझे वाकईतन जन्नत के मरकज़ में ही जगह चाहिए। आपने मेरे दिल की बात को दुआ में ढाला, बहुत शुक्रिया। निघत उज़्मा साहिबा ने लिखा है इंडिया से, कि सर, इंडिया भी काले कपड़ों की दौड़ में पीछे नहीं है, बल्कि हमारे यहाँ तो फ्रांसीसी जहाज़ को लाकर उस पर लीमू निचोड़े गए और फिर उसे महफूज समझा गया। मोहम्मद अजमल ख़ान साहब ने कहा कि मैं फ़्रांस से हूँ और जर्मनी की सरहद के बिल्कुल करीब रहता हूँ। बाई प्रोफेशन मैं ड्राइवर हूँ, 20 से ज़ायद मुल्क घूम चुका हूँ। काले रंग के परांदों और लीरों का किसी मुल्क में कोई तذکرہ नहीं है, पर ये हमारे यहाँ ऐसे लोग हरकत करते हैं, शायद ये कम इल्मी है। और पाकिस्तान में तालीम की भी ज़रूरत है और प्रोफेशनल ड्राइविंग स्कूल्स की भी ज़रूरत है, जहाँ ऐसी बातों से बचाया रोका जा सके। लेकिन आपकी बात ये बिल्कुल बजा है, तालीम अगर ज़्यादा हो, फहम ज़्यादा हो, तो दिल और सोच बिल्कुल और तरह के होते हैं। पाकिस्तान में जो लोग ख़ास तौर पर लाहौर तशरीफ़ लाते हैं या कराची, बल्कि इस्लामाबाद में भी एक सही साहब ने बहुत अच्छा बुक स्टोर बनाया था। ये जो बुक स्टोर होते हैं, ये फूलों के गुलदस्ते होते हैं। यहाँ कभी जाएं तो आपको किताबें मिलती हैं, ताज़ा ताज़ा किताबें आपके दिल में जगह पाती हैं, आपकी रूह तक जाती हैं। किताबों ने ज़िंदगी बदली है, किताबों ने दुनिया बदली है, किताबों ने इंसानों को बदला है। वो रब की किताब हो, वो रब के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताबें हों, वो दानिश्वरों की किताबें हों, वो उलमा की किताबें हों, अहले इल्म की किताबें हों, ये सारी किताबें अपने अपने अहद का हुस्न होता है। लाहौर में एक बहुत अच्छी शॉप है जिसका नाम रीडिंग है, वहाँ कभी जाएँ तो, उन्होंने कई ट्रॉले उनको जोड़ के एक शॉप बनाई है। वहाँ बुक्स पुरानी भी होती हैं, नई भी, पर यूनिक चीज़ यह है कि वहाँ बैठ के आप पढ़ भी सकते हैं। गद्दियाँ रखी हुई हैं, आप वहाँ बैठिए, पढ़िए, आपको चाय पीनी है, कॉफ़ी पीनी है तो वो भी साथ, कॉफ़ी शॉप भी है। कितने सारे जो हमारे राइटर्स हैं वहाँ जाके बैठते हैं, और एक अच्छी माकूल जगह है। मैंने बहुत सारी मॉडर्न ख़वातीन को देखा, अपने बच्चों के साथ आती हैं और 10-12 हज़ार रुपये की किताबें लेके जाती हैं। किसी भी मौजू पे हो, लेनी ज़रूर चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी खूबसूरत दुनिया है कि जो आपको माजी से जोड़ती है, जो आपको मुस्तकबिल में उम्दा तैयारी के साथ ले जाने पे आमादा होती है। पाकिस्तान में जो जेन्युइन पब्लिशर्स हैं, वो सारे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तरक्की कर रहे हैं। बल्कि हमारे जो जेहलम के दोस्त हैं अमर शाहिद और उनके भाई, उन्होंने तो अब तो जीटी रोड पे आ गए हैं और खूब बहुत उम्दा काम कर रहे हैं जेलम बुक कॉर्नर के नाम से। मैंने सोचा आपको लगे हाथों एक दिलचस्प वाक्या भी बताता चलूँ। ये पिछले दिनों बरतानिया में कुछ अर्सा पहले हुआ, 14 जनवरी उस रोज़ थी, 1 या 2 साल पहले की बात है। और हेम्पशायर का एक छोटा सा कस्बा था, वहाँ एक बुक शॉप थी, और बुक शॉप वाला जो आदमी था वो 100 साल से इस बिज़नेस में उनका ख़ानदान था,
لوگوں نے بہت اس کو سمجھایا منع کیا کہ اب دنیا بدل گئی ہے انٹرنیٹ کی دنیا ہے تم اس پہ آ جاؤ لیکن اس نے کہا کہ نہیں میں تو علم لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں لوگوں کی نسلیں بنانے کی کوشش کرتا ہوں 14 جنوری کی شام اس نے ٹویٹ کیا بہت پریشان تھا اس نے کہا کہ اچھا پریشانی میں اس نے دو سے تذکرہ کیا کہ 100 سال میں یہ پہلا دن ہے کوئی کتاب فروخت نہیں ہوئی تو اس کے دوست نے کہا ایسا کرو کہ نیٹ پہ اپنا اکاؤنٹ بناؤ اور ٹویٹ کرو اپنے اس دکھ کو شیئر کرو تو اس نے کہا اس سے کیا ہوگا اس نے کہا کرو تو صحیح تو اس نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ 100 سال میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ آج صبح سے شام تک کوئی ایک کتاب بھی فروخت نہیں ہوئی اور میں اس پہ بہت دکھی ہوں کچھ دیر کے بعد سیمسن اس کا نام تھا اس کا یہ ٹویٹ ظاہر مختلف جگہوں پہ گیا تو جرمن کے ایک بڑے مشہور ادیب ہیں نیل جائمن انہوں نے بھی پڑھا اور پڑھنے کے بعد اس کو بہت دکھ ہوا اس نے اس کو ری ٹویٹ کیا صاف جملہ لکھا کہ یہ اچھا نہیں ہوا یہ بہت دکھ والی بات ہے اور لوگوں کو اس بات پہ غور کرنا چاہیے اس طرف توجہ کرنی چاہیے یہ ٹویٹ نیل کا 7000 مرتبہ ری ٹویٹ ہوا اور اس کے بعد پھر انگریزوں کی آنکھ کھل گئی پھر ظاہر تھوڑی غیرت بھی آتی ہے جس جس نے پڑھا اس کو تھوڑا لگا کہ یہ تو ٹھیک بات نہیں ہے پھر اگلے دن شام کو سیمسن کا دوبارہ ٹویٹ آیا اس نے کہا کہ سارا دن میرا اتنا مصروف گزرا کہ چائے پینے کا وقت بھی نہیں ملا کیونکہ پھر لوگ مسلسل آئے اور لوگوں نے آ کے بکس خریدی ان فیکٹ کتاب جب بھی خریدی جاتی ہے یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ اپنی روح کو ڈیکوریٹ کرتے اس لیے اچھی کتاب خریدنی چاہیے بری کتابوں سے بچنا چاہیے جو لوگ اپنے بچوں کو کتابوں سے نہیں جوڑتے یا جو استاد اپنے بچوں کو کتابوں سے نہیں جوڑتے وہ ایک پوری نسل کی یوں سمجھیں کہ بربادی پھیر دیتے ہیں یہ لوگ صرف پیسہ کمانے نوکریاں کرنے جو کہ رہ جاتے ہیں یہ کسی بڑے کام کی کسی بڑی تخلیق کے لیے کسی بڑی سوچ کے لیے بنیادی طور پر تیار ہی نہیں ہوتے دیکھیں پڑھیں گے تو آگے بڑھیں گے یہ صرف سلیبس پڑھنے سے آگے نہیں بڑھا جا سکتا دنیا میں جہاں ایک ایک کتاب چھپتی ہے اور کروڑوں کی تعداد میں چلی جاتی ہے ہمارے بھی الحمدللہ اچھی کتابیں پڑھی جاتی ہیں لیکن بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ چونکہ لوگوں کی دلچسپیاں فلموں میں ڈراموں میں اور چھوٹی چھوٹی یہ نیٹ والی چیزوں میں زیادہ چلی گئی ہیں پوری نسل برباد ہو جائے گی یہ بات یاد رکھیے گا انگریزوں کے ہاں چونکہ یہ چیز اب بھی زندہ ہے امریکیوں نے یہ بات سیکھی یورپ میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ گزشتہ 20 سالوں سے کتاب کی قیمت نہیں بڑھی یعنی پیپر سستا ہوگا ان کے لیے پرنٹنگ بھی سستی ہوگی پر اس کے نتیجے میں پوری قوم بنتی ہے جیسے سعودی عرب میں بہت سال انہوں نے برگر اور کھانے کی قیمت نہیں بڑھنے دی جس ملک کا جو فوکس ہو آپ اس کو پرائیورٹی طے کرتے ہیں ہمیں اپنی نسل کی پرائیورٹی طے کرنی چاہیے اپنے بچوں کی بھی کرنی چاہیے اپنے ملک کی بھی کرنی چاہیے اگر آپ کے دانشور اور آپ کے لکھاری وہ غربت کے مارے رہیں گے تو ظاہر ہے پھر اچھی چیز بھی تخلیق نہیں ہو پاتی سو دونوں کی قدر کرنی چاہیے کتاب کی بھی اور صاحب کتاب کی بھی ختم حضرات اجازت سے پہلے صرف اتنی سی بات کہ دنیا بھر میں لوگ نیٹ کا ٹویٹ کا یہ فائدہ بھی لیتے ہیں قوموں کو جگانے کے لیے ان کے دل پہ دھیرے سے دستک دینے کے لیے ہم یہ نہیں لیتے ہم صرف ٹک ٹاک کے کہکے لگاتے ہیں الٹی سیدھی چیزیں دیکھتے ہیں وقت تو وہ اتنا ہی لگتا ہے لیکن اس سوچ کی جو خوبصورتی ہے وہ آگے ٹریول نہیں کرتی سوچ بھی تو تتلیوں جیسی ہوتی ہے تتلیوں کے پروں جیسی ہوتی ہے جتنے پر خوبصورت ہوں گے اتنی تتلی اچھی ہوتی ہے جتنی سوچ اچھی ہوگی جتنی کتاب اچھی ہوگی جتنی یہ فہم اور یہ پسند اچھی ہوگی اتنا ہی یہ ملک اور یہ معاشرہ خوبصورت بھی ہوگا اور آگے بڑھے گا اختر عباس کو اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ